अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर नमाज पढ़ते वक्त हवा निकल जाए तो क्या करना चाहिए? क्या हवा निकलने वाले शख्स को नमाज तोड़कर जमात से अलग हो जाना चाहिए या फिर नमाज पढ़ते ही रहना चाहिए? नमाज के बीच में हवा निकलने से आपको क्या मिलता है और आपके लिए इसके बदले में क्या है? आज की वीडियो में आपको इन हैरान कर देने वाली चीज़ों के बारे में बताया जाएगा और कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई जाएंगी कि जिनके बारे में इल्म वाले या आपके जानने वाले लोग आपको नहीं बताते। आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास और ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल तहसील इल्म सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा कि अगर नमाज पढ़ते वक्त वज़ू टूट जाए तो आप क्या काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अपने आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह ताला से मुलाकात का ज़रिया है। उस रब से जिसने इंसान को पैदा किया है, उसको पाला और उसको रिज़्क दिया है। नमाज का हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दिया और कहा कि नमाज पढ़ो, यानी जब रोज़ाना 5 बार मुअज्जिन आज़ान कहे, यानी आपको मस्जिद की तरफ बुलाए, तो आप अपना सारा काम काज छोड़कर अल्लाह की बारगाह में आ जाएं और इस बात को अपने दिमाग में डाल लें कि आप अल्लाह के घर जा रहे हैं और अल्लाह को आपके क़याम, रुकू और सुजूद की ज़रूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तक़वा मौजूद है कि आप इस कायनात के रब के सामने पेश हो रहे हैं, अल्लाह आपकी इसी नीयत और तक़वे को देखता है। दोस्तों, जब किसी इंसान के दिल के अंदर ये ख्याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया कि वो अल्लाह की बारगाह में पेश हो रहा है, तो अल्लाह की बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब हैं, उन्हें जान लेना बहुत ज़रूरी है, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का कारण बन सकता है। अगर इन आदाब में लापरवाही की जाए तो यह मामला बख्शिश की बजाय आपके लिए गुनाह का कारण बन सकता है। इसलिए इन सारे आदाब को जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, नमाज के लिए जिस जगह को चुना जाए वो पाक और साफ़ होनी चाहिए। आप जहाँ खड़े होकर नमाज पढ़ें वहाँ रोशनी हो, यानी उजाला हो, और आपका रुख यानी आपका मुँह क़िबला शरीफ यानी खाना काबा की तरफ हो। इंसान के जिस्म पर किसी किस्म की कोई नापाकी, कूड़ा या गंदगी ना हो, कपड़े साफ़ हों, जिस्म पाक हो और हर नमाज से पहले वज़ू कर लेना ज़रूरी है। वज़ू के कुछ फ़राइज़ हैं जिनको पूरा करना ज़रूरी है, वरना इनके बग़ैर वज़ू नहीं होगा। और अगर किसी शख्स का वज़ू ना हो और वो नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो जाए तो इसके नतीजे में ये होगा कि नमाज होगी ही नहीं। दोस्तों, जब वज़ू कर लिया जाए और कोई शख्स नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो और नमाज पढ़ रहा हो तो अपने इस वज़ू का ख्याल रखें, क्योंकि अगर वज़ू टूट गया तो इसके नतीजे में भी नमाज टूट जाएगी। और इस बारे में सबसे ज़रूरी मसला और सबसे ज़रूरी सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज पढ़ते वक्त हवा निकल जाए तो क्या नमाज से अलग हो जाएं या फिर नमाज पढ़ते रहें। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही अहम वाक़या बताते हैं जिसके बारे में आपको अच्छी तरह मालूम हो जाएगा। बताया जाता है कि इस रमज़ान 3 लोग नमाज तरावी पढ़ रहे थे। इनमें से एक शख्स इमामत करने वाला और 2 मुक्तदी थे। एक छोटे से कमरे के अंदर ये नमाज तरावी पढ़ रहे थे और वहाँ जब एक शख्स की हवा निकल गई तो उसकी बदबू पूरे कमरे में फैल गई, यानी तीनों को ये एहसास हो गया कि हम में से किसी एक शख्स का वज़ू टूट गया है, लेकिन शर्मिंदगी की वजह से कोई एक शख्स भी नमाज से अलग ना हुआ और इसी तरह पूरी नमाज पढ़ ली ताकि उसे शर्मिंदा ना होना पड़े और किसी को एहसास भी ना हो कि उसका वज़ू टूट चुका है। लिहाजा ये बहुत ही शर्मनाक काम था। होना ये चाहिए था कि तुरंत इमाम की तरफ से ये राय दी जाती कि तीनों लोग दोबारा वज़ू करते हैं ताकि पर्दा भी रह जाता, जो कि दीन का हुक्म है कि पर्दा डाला जाए, और नमाज भी दोबारा पढ़ी जाती। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा अब ये जान लेना ज़रूरी है
کہ اگر اس طرح آپ کے ساتھ ہو جائے کہ ہوا کے نکلنے سے آپ کا وضو ٹوٹ جائے اور آپ جماعت کے ساتھ کھڑے ہوں اور کسی صف کے بیچ میں ہوں اور صف بھی پہلی ہو، تو آپ اس صف کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ جائیں، نماز پورا پڑھ لیں یا دوبارہ وضو کر کے آئیں۔ تو دوستو، اس بارے میں علماء بتاتے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو ترنت نماز سے الگ ہو جائیں، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ دوستو، حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ قے، مزی یا ہوا نکلنے سے جو بھی شخص نماز پڑھ رہا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ترنت نماز سے الگ ہو جائے، دوبارہ وضو کرے اور اس بیچ کسی سے بات نہ کرے اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کر لیں اور اپنی نماز کو پوری کر لیں۔ یعنی دین اسلام میں اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھتے وقت ہوا کا نکلنا محسوس کر لے تو نماز پڑھتا رہے، بلکہ نماز سے الگ ہونے اور دوبارہ وضو کر کے نماز کو پورا کرنے کا حکم ہے۔ اس بارے میں علماء یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں، ان کے لیے نماز سے الگ ہونا مشکل ہے، تو علماء یہ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ محسوس کر لے کہ اس کی ہوا نکل گئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا تو وہ اپنی ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے جماعت سے الگ ہو جائے۔ اس سے یہ پتہ چلے گا کہ اس شخص کی نکسیر پھوٹ گئی ہے۔ یاد رہے کہ نکسیر پھوٹنے یعنی خون بہنے کے نتیجے میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، پھر دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کے نماز سے الگ ہوگا تو دوسرے لوگ یہی سمجھیں گے کہ اس کی نکسیر پھوٹی، اس کے ناک سے خون نکل رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا، اور اس طرح کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ اور دین اسلام میں جو حکم ہے کہ دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی اس طرح پورا کیا جا سکتا ہے۔ اور دوستو، آخر میں ایک ایسا سوال جو کہ شاید کچھ لوگوں کا ہو کہ اگر کسی کو بار بار ہوا نکل جائے تو ایسے میں کیا ہر بار وضو کر کے نماز پڑھنی ہوگی یا پھر ایک بار ہی وضو کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ تو دوستو، ایسا شخص جس کو عذر شرعی ہو، جیسے بار بار ہوا کا نکلنا، بار بار پیشاب کے قطروں کا نکلنا، خون کا نکلنا وغیرہ، ان کا حکم یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے نماز کے وقت میں تازہ وضو کر کے نماز پڑھے۔ ایک وضو کے ساتھ ایک وقت سے زیادہ نماز نہیں پڑھ سکتا۔ مثال کے طور پر ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے وضو کیا تو صرف ظہر کی ہی نماز ہوگی۔ اب اس وضو سے آپ عصر کی نماز نہیں پڑھ سکتے، مطلب ایک وضو سے ایک ہی وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے ایسے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے اس کے وقت میں تازہ وضو کرے۔ ایسا شخص جو مسلسل رسنے والے زخم کا مریض ہو وہ شرعاً معذور ہے۔ ایک وقت کے لیے ایک بار وضو کر لے، وقت کے اندر جس طرح چاہے نماز پڑھ لے، قرآن کریم کو چھوئے جب تک وقت باقی ہے، اس وجہ سے وضو نہ ٹوٹے گا۔ ہاں، کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹ سکتا ہے، جیسے ہی وقت ختم ہوا وضو ٹوٹ گیا، اگلی نماز کے وقت کے لیے دوبارہ سے وضو کرے، جس طرح چاہے نماز ادا کر سکتا ہے، تکبیر بھی پڑھ سکتا ہے، اور اذان تو کوئی بھی بے وضو شخص بھی دے سکتا ہے۔ لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ جتنی دیر مسجد میں ٹھہریں وضو کے ساتھ رہیں، اس لیے اذان دینا ہو یا کوئی بھی کام ہو مسجد میں باوضو رہیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو سے جو ایک بہت اہم مسئلے پر بات کی گئی ہے وہ آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ چکا ہوگا کہ وضو ٹوٹنے پر کس طرح سے آپ نماز سے الگ ہوں گے اور کیسے وضو کر کے دوبارہ نماز میں شامل ہونا ہے۔ تو دوستو، ہماری آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اسی طرح کی ویڈیو بار بار دیکھنے کے لیے ہمارے چینل تحصیل علم کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور آن کر لیں تاکہ ہماری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔